अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा का आखिरी दिन है। आज वो रुखसत हो जाएंगे। कल नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं जस्टिस यहया आफरीदी हल्फ उठाएंगे। आज फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ है और फुल कोर्ट रेफरेंस में जो तकारीर हुई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ी मज़ेदार हुई है। जस्टिस यहया आफरीदी और चीफ जस्टिस की, अटार्नी जनरल की एक ख़त आज फिर लिखा है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, और फुल कोर्ट रेफरेंस में माजरत कर दी कि मैं नहीं बैठ सकता, और चीफ जस्टिस को शुतुरमुर्ग करार दिया है। इल्ज़ामात आयद किए हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जाते जाते चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, यानी जाने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा को। जस्टिस मंसूर अली शाह के इल्ज़ामात का पहले जिक्र करूं, फिर मैं काजी साहब की और जस्टिस यहया आफरीदी की, जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं, होने वाले हैं, और अटार्नी जनरल की तकारीर का तज़किरा करूँगा। उन्होंने चीफ जस्टिस की तारीफ में क्या कहा है। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने इल्ज़ामात ये लगाए हैं कि इन्होंने ख़त लिखा है रजिस्ट्रार को, और उस ख़त में लिखा है कि जी मैंने ओवर स्टेपिंग पर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का रेफरेंस भी अटेंड नहीं किया था, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का रेफरेंस भी अटेंड नहीं करूँगा। ख़त में मंसूर अली शाह साहब ने कहा है कि जी चीफ जस्टिस का अलविदाई रेफरेंस अटेंड न करने की वजूहात जो हैं वो ज़्यादा परेशान कुन है। चीफ जस्टिस का किरदार अवाम के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ होता है। चीफ जस्टिस का काम अदलिया का दिफा करना होता है। दुनिया भर में जाने वाले चीफ जस्टिस को अलविदाई तकरीब देने का रवाज है। जाने वाले चीफ जस्टिस की खिदमात को अलविदाई तकरीब में सराहा जाता है। इदारों की तरह अफराद की के मेरिट्स पर रिवायात इन्हिसार करती है। अपने ख़त में मंसूर अली शाह साहब ने कहा है कि जी साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने अपनी आइनी किरदार की हदूद से तजावुज़ किया। इसी सबब जस्टिस साकिब निसार के रेफरेंस में शिरकत न करने का फैसला किया था। जस्टिस साकिब निसार के रेफरेंस में न जाने पर 17 जनवरी 2019 को ख़त में वजूहात बताई। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर रखे अदलिया पर बैरूनी असरात और दबाव से लातल्लुक़ रहे। इन्होंने अदलिया में मुदाखलत के दरवाजे खोल दिए, अदलिया का चेक एंड बैलेंस नहीं रखा। लेकिन मंसूर अली शाह साहब अपने भी किरदार पर भी नज़र डालें, मंसूर अली शाह साहब अपने फ़ैसलों पर नज़र डालें, काजी साहब के फ़ैसलों पर नज़र डालें तो काजी साहब के फ़ैसले हमें भी दुरुस्त लग रहे हैं। आपके फ़ैसले आइन और कानून से मुआवरा न सिर्फ हमें लग रहे हैं बल्कि आपके साथी जजेस को भी लग रहे हैं कि आप आइन, और किस आइन में, कानून में लिखा हुआ है कि 15 दिन आप इतने महीनों के बाद पीटीआई के लोगों को दें कि 15 दिन में जो है कोई सियासी जमात ज्वाइन करें। आइन तो कहता है कि इलेक्शन के 3 दिन के बाद, मुंतखब हो जाने के 3 दिन के अंदर सियासी जमात ज्वाइन करनी है। आप इतने महीने गुजर जाने के बाद भी आप उनको सहूलत दे रहे हैं कि भाई 15 दिन है आपके पास। तो आपने आइन और कानून को रीराइट किया है, तब्दील किया है, उस पर भी थोड़ी सी नजर डालें। अच्छा जी, जस्टिस मंसूर अली शाह ने ख़त में कहा है कि जी चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने अदलिया का दिफा करने की हिम्मत नहीं दिखाई, अदलिया को कमज़ोर करने वालों को ग्राउंड दिया, वो अदालती रवादारी और हम-आहंगी के लिए लाजमी एहतराम कायम करने में नाकाम रहे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा अदलिया में मुदाखलत पर मिली भगत के मुर्तकिब रहे। चीफ जस्टिस की नज़र में अदलिया के फैसलों की कोई कदर और इज्जत नहीं। उन्होंने शर्मनाक अंदाज में कहा कि जी फैसलों पर अमल दरामद न किया जाए। ये चीफ जस्टिस के बारे में मंसूर अली शाह साहब अपनी ज़बान, अपनी लैंग्वेज कैसी इस्तेमाल कर रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने ख़त में इल्ज़ाम आयद किया कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने साथी जजेस में तफरीक पैदा की,
ججز میں اس تفریق کے اثرات تا دیر عدلیہ پر رہیں گے۔ بھائی ججز میں تفریق اختلاف ہوتا ہے، یہ تو آپ نے گروپ بندی بنائی، آپ نے گروپ بنایا عمران دار اور عمران پروجیکٹ کے ججز کا کہ آئین اور قانون سے پر عمل درآمد کرنے والے ججز الگ ہو گئے، اور آپ نے اپنا گروپ الگ بنا دیا جو کہ عمران دار ججز پر مشتمل تھا، اور انہوں نے آئین اور قانون سے ماورا فیصلے دیے۔ اچھا جی، ان کا کہنا تھا کہ جی ریفرنس میں شرکت اور ایسے دور کا جشن منانا پیغام دے گا کہ چیف جسٹس اپنے ادارے کو نیچا کر سکتا ہے۔ ادارے کو نیچا کرنے کے باوجود سمجھا جائے گا کہ ایسا چیف جسٹس عدلیہ کے لیے معزز خدمتگار رہا ہے، میں ایسے چیف جسٹس کے ریفرنس میں شرکت نہیں کر سکتا۔ یہ منصور علی شاہ صاحب نے قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں خط لکھا ہے جو رجسٹرار کو۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے فل ریفرنس کو کورٹ میں کہا ہے کہ فل کورٹ ریفرنس میں کہا ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ کو بہترین انسان پایا، وہ اچھا وقت گزار کر جا رہے ہیں، ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور سپریم کورٹ میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی کمی محسوس کریں گے۔ انہیں الوداع کہنے میں بہت مختلف احساسات ہیں، ایک طرف دکھی ہوں کیونکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی موجودگی یاد آئے گی، آپ نے ہمیں ہمیشہ ہر چیز کے لیے تیار رکھا، قاضی فائز عیسیٰ احساسات رکھنے والے انسان ہیں۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ جی مسکرا کر بات کریں گے تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے شائستہ جواب سے آپ مانوس ہو جائیں گے، اگر آپ انہیں تنگ کریں گے تو غصے میں ان کی برابری نہیں کر سکیں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ کے غصے کے وقت صرف اللہ ہی آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ میں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے غصے کا کئی بار سامنا کیا ہے اور تجربہ اچھا نہیں رہا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کئی بار بینچ میں اختلاف کیا، انہوں نے ہمیشہ کھلے دل سے میرا موقف سنا، ہم اپنا کردار پورا ادا کریں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جانے والے چیف جسٹس کی تقریر پر انہوں نے کہا کہ جی شکر ہے میری اہلیہ آج یہاں موجود ہیں، میں کہتا ہوں کہ لوگ میری تعریف کرتے ہیں تو لیکن اہلیہ نہیں مانتی۔ اور قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ جی مجھے کسی سے سیکھنے کو نہیں ملا، وکیلوں نے مجھے بہت کچھ سکھایا۔ بلوچستان میں ایک غیر فعال عدالت عالیہ کا کام شروع ہوا، بلوچستان میں بہت ساری چیزیں قاضی فائز عیسیٰ نے بہرحال اپنی نارمل ایک تقریر کی ہے، اور اس کے بعد اٹارنی جنرل انہوں نے بڑا زبردست باتیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ نے یقینی بنایا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز اپنی حدود میں رہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے الوداعی ریفرنس میں اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بلوچستان بار ایسوسی ایشن کی بھی نمائندگی کی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بلوچستان میں تعلیمی نظام کی روانی یقینی بنائی، بلوچستان میں جنگلی حیات کو بچانے کے لیے کردار ادا کیا، اور بطور چیف جسٹس بلوچستان میں 5 سال خدمات انجام دیں، خواتین کے حقوق کے لیے کردار ادا کیا۔ قاضی فائز عیسیٰ نے یقینی بنایا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز اپنی حدود میں کام کریں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یقینی بنایا کہ ایجنسیز جو ہیں سیاسی معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ یہ اعتراف کیا ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان نے قاضی فائز عیسیٰ کے آنر میں فل کورٹ ریفرنس میں۔ امید ہے پروگرام پسند آئے گا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔